बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। कल का जलसा मुलतवी हुआ, उसकी सही तौजीह इमरान खान साहब ने पेश की है। चाहे जितने मर्जी तज्जियाकार जो मर्जी बोलते रहें, जितने मर्जी कॉलमिस्ट जो मर्जी बोलते रहें, जितने मर्जी प्लेस्ड एंकर जो कुछ मर्जी बोलते रहें, इमरान खान साहब की तौजीह ना सिर्फ उनके कारकुनों के लिए काफ़ी, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। जो असल वजह इमरान खान साहब खुद ही बता सकते थे, क्योंकि कल से जिस तरीके से पैनिक है, पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ एक बंदे की बात मानती है, वो है इमरान खान साहब। ना ही उनके अलावा कोई आज तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में रजिस्टर्ड हो सका है। जी हाँ, चाहे सेकेंड ईयर की क्यादत तो तब में एक पैनिक है, अच्छा खासा मामला बन चुका हुआ है कि आखिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये जलसा क्यों मुलतवी किया। इतनी तैयारियों के बाद, बसों के किराए देने के बाद, काफिले उधर से निकले, बहुत से पहुंचे, उसके बावजूद ये क्या हुआ। तो तज्जियाकार जो कह रहे हैं, कुछ नई स्टोरीज भी अपडेट है, क्योंकि सब कुछ ब्लेम तो अली अमीन गंडापुर साहब के ऊपर दिया जा रहा है ना, कि उन्होंने कुछ मुफाहमत की है, वो राब्ताकार थे। लेकिन ये तय है कि हुकूमत की रिक्वेस्ट, दरख्वास्त, माजरत सब कुछ था इमरान खान साहब के। गेम इमरान खान साहब के हाथ में ही थी, है कि जनाब प्लीज क्योंकि जो भी आपको बताने लगा हूं इमरान खान साहब की तरफ से तो बहुत सी चीजें और दीगर कुछ स्टोरीज आपके सामने रखने लगा हूं। इमरान खान साहब क्या कहते हैं जी, आज की समात के दौरान उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की, उन्होंने खुद तौजी पेश की, खुद सही चीजें बताई। इमरान खान साहब ने वो कहते हैं मुझे मालूमात दी गई। अब ये मालूमात कौन दे रहा है? जेल सुप्रिटेंडेंट, असिस्टेंट जेल सुप्रिटेंडेंट, वार्डन, कौन दे रहा है इमरान खान साहब को मालूमात? ठीक है, उन्हें कहा मुझे ये मालूमात दी गई कि खत्म नबूवत का मामला है, बिल्कुल सानी का केस था सुप्रीम कोर्ट का, और दीनी जमातें एहतजाज पर हैं, इसमें भी कोई शक नहीं कि रेड जोन में दीनी जमातें के रहनुमा मौजूद थे, वहां कारकुन मौजूद थे। और इमरान खान साहब कहते हैं मुझे कहा गया कि इंतशार फैलने का खदशा है, इसलिए मैंने आजम सवाती और बैरिस्टर गौहर को बुलाकर मुलाकात की। भाई, बैरिस्टर गौहर को और आजम सवाती को बुलाकर जो मुलाकात की, किसके जरिए बुलवाया? फोन किसने दिया? हुकूमत थी, मजबूत इदारे थे, कौन था? डेफिनेटली इनमें से थे ना। तो आपको पता चलेगा कि नीज बैंड हुई कि जनाब ये मामला वाकई इतना बड़ा। तो आजम सवाती और बैरिस्टर गौहर को बुलाकर मैंने मुलाकात की और जलसा मुलतवी करने की हिदायत की। इमरान खान साहब कहते हैं मैंने खुद हिदायत की। उन्होंने कहा अगर मैं ऐसा ना करता तो खदशा था कि एक और 9 मई बनाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गले में डाल दिया जाएगा। तो इमरान खान साहब कह रहे हैं मुझे ये बताया कि हालात इतने खराब हैं, कोई शक नहीं था हालात इतने खराब हैं, कल हालात इतने खराब थे। उन्होंने कहा मगर मैं ये भी बता दूं कि ये मैंने अब आखिरी मरतबा जलसा मुलतवी किया है, और उन्होंने अब 8 सितंबर का एनओसी दिया है हुकूमत ने। सर गारंटीज के साथ सारी बात हुई है कि अब ये 8 सितंबर का एनओसी कैंसिल नहीं होगा, फिर वो राह पे जाने थे वहां पे जाने वाली पोजीशन हो जाएगी। उन्होंने कहा अब 9 मई का ये मेरे गले में डालना चाह रहे थे, अब इन्होंने 8 मई का एनओसी जारी किया। अगर अब 8 सितंबर का एनओसी कैंसिल किया गया या जलसा रोकने में रुकावट डाली गई, तो फिर वो लोग खुद जिम्मेदार होंगे। अब वो जो गारंटर्स थे, वो जिन्होंने दरख्वास्त की थी इमरान खान साहब से जेल में आके, वो जिन्होंने इमरान खान साहब की आजम सवाती और बैरिस्टर गौहर से फोन पर बात करवाई थी, वो तमाम अफराद वही होंगे जी। उन्होंने कहा कि ये चीज़ है। तो इमरान खान साहब ने पोजीशन बिल्कुल क्लियर की। तो वो अब मेरा ख्याल है कि वो जो कारकुन जिनके दिल छोटे हुए थे, वो सेकंड ईयर की क्यादत थी जो अचंभे का शिकार थे कि ये क्या हो गया एकदम, तो यहाँ इनकी पोजीशन क्लियर है। चैस के जो स्टोरीज हैं वो बिल्कुल डिफरेंट तरीके से भी आ रही हैं, और वो भी बड़ी क्लोज टू रियलिटी है, क्योंकि ये तो इमरान खान साहब ने साफी हजरात से बात की होगी ना। मैं कुछ ज़रा दीगर चीज़ें बताना चाहता हूँ, जैसे कि आज अंसार अब्बासी साहब ने ना जलसा मुलतवी होने की स्टोरी कुछ रिवील किया, उसमें कुछ और चीज़ें मजीद ओपन की हैं, और थोड़ा सा ज़रा उसको ज़रा खुले दिल से सुने। उन्हें कहा जलसा मुलतवी कैसे हुआ, इमरान खान साहब से गुफ्तगू कैसे कराई गई, इन तमाम चीज़ों से बताते हैं। उन्होंने कहा जब अली अमीन गंडापुर 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद वज़ीर आला के लिए नॉमिनेट हुए थे ना, और जब उनको नामजद किया गया था, तो मुतल्लिका हलकों ने के एक बाखबर जरिए ने गंडापुर साहब के हवाले से बताया था कि वो अच्छे रवैये का मुजाहरा करेंगे। यानी मतलब वो ये कहना चाह रहे हैं कि सीएम बनते वक्त अली अमीन गंडापुर साहब ने यकीन दहानी कराई थी कि वो अच्छे रवैये का मुजाहरा करेंगे। शायद यही वजह थी कि अच्छा रवैया था, जिसपे ये जलसा मुलतवी कराने की जिम्मेदारी अली अमीन गंडापुर पर सब डाल रहे हैं। ठीक है जी, इसके जरा थोड़े डॉट्स जोड़ें तो आपको समझ आ जाएगी।
اعظم سواتی صاحب کو، بیرسٹر گور صاحب کو بات کرنے کا مشورہ جو ہے نا وہ علی امین گنڈا پور صاحب نے دیا تھا، بقول انصار عباسی صاحب ان کے کہنے کے مطابق، تاکہ یہ بتایا جائے عمران خان صاحب کے حالات کتنے خراب ہیں اور کتنے نہیں، کیونکہ اگر گنڈا پور آ جاتے تو تصادم تو ہونا ہی ہونا تھا، انتظامیہ نے کسی طور پر بھی یہ جلسہ نہیں ہونے دینا تھا، سر ہونے نہیں دینا، نہیں رکاوٹ پوری طور پر ڈالنی ڈالنی تھی، وہی عمران خان صاحب والی بات، ایک 9 مئی بنا کر ہمارے گلے ڈالنے کی کوشش تھی، تو ریاست نے جلسہ روکنا تھا، اور کے پی کے کی جو حکومت ہے، علی امین گنڈا پور صاحب اب کل دیکھ رہے تھے کہ جب جو لوگ نا امید تھے ان کو پیسے تقسیم کر رہے تھے، وہ تو کرینے لفٹر جو کنٹینرز کو اٹھانے تھے ان کے ساتھ ہی آ رہے تھے، یعنی پوری ریاستی ایک صوبے کی مشینری ساتھ لے کے آ رہے تھے علی امین گنڈا پور صاحب، تو ایک پہلو تو یہ نکلتا ہے۔ دوسرا، انصار عباسی صاحب بتاتے ہیں کہ گنڈا پور کی عمران خان صاحب سے رات دیر سے بات ہوئی تھی، علی امین گنڈا پور صاحب سے بھی ملاقات کروائی گئی اور بات کروائی گئی، اور علی امین گنڈا پور صاحب سے پوچھا کہ بھائی میرے پاس یہ لوگ یہ انفارمیشن لے کے آئے ہیں، بتاؤ علی امین کیا معاملہ ہے؟ تو پھر علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی عمران خان صاحب کو یہ مشورہ دیا کہ سر یہ تصادم ہو سکتا ہے، مذہبی جماعتیں اس وقت اسلام آباد میں موجود ہیں، ریڈ زون میں موجود ہیں، یہ کوئی نہ کوئی کنیکٹیوٹی ڈولیں گے، کل کتنی خبریں آ رہی تھی پی ٹی آئی کے اہلکاروں نے گولی چلا دی، اتنے لوگ زخمی ہو گئی، نہیں سمجھ آ رہی ساری باتیں؟ ہاں جی، یہ ہمیں سب سمجھ آ رہی تھی، تو مطلب حکومت نے بھرپور زور لگایا، بھرپور درخواست کی، اور ان کو بھی پتہ ہے کہ ہیٹ کتنی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب کے درمیان رابطہ کار کا کردار ادا کر سکتے ہیں، اور شاید جو دکھائی دے رہا ہے بیک اینڈ پہ اس سے بالکل الٹ چل رہا ہو، یہ چیز ہے، تو یہ پوزیشن بالکل طور پر واضح ہو گئی کہ یہ 2+2=4 نہیں ہے، عمران خان صاحب کے خدشات اپنی جگہ پہ بنائے، اور یہ کوئی پیچھے ہٹنے والی بات نہیں ہے، بالکل حجتیں تمام ہو رہی ہے نا سر، پہلے ایک بار پھر 2 بار، ناؤ یو آر آن ہیٹرک، اب کیا کریں گے؟ تو یہ حجتیں تمام ہو رہی ہیں، 8 ستمبر بھی اس لیے ہے کیونکہ 6 ستمبر کا یہ فنکشن ذرا جو مین ہے پاکستان کے مین فنکشن ہوتے ہیں، یہ ذرا ختم ہو جائے تو ایک سرٹن جو گیدرنگ جو مہمانوں وغیرہ کی جو ہے وہ ذرا ادھر سے ختم ہو جائے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ آج ایک دوسرے کی لانڈری اوپن کرنے کا بھی معاملہ ہے نا سر، راز کھولنے کا سلسلہ بھی جاری، شاید خاقان عباسی سب تاریخ کو تھوڑا درست کرے، اب تو وہ نون لیگ میں نہیں ہے لیکن نون لیگ کی طرف سے وزیر اعظم بھی رہے ہیں، تو ان کے دور میں آپ کو پتا ہے ٹی ایل پی کا دھرنا تھا تو سارے چینلز بند کر دیے گئے تھے، تو ابصار عالم صاحب کہتے ہیں کہ مجھے فیض امیر صاحب نے کہا تھا کہ 92 چینل کو کھول دو، تو میں نے انکار کر دیا، تو مجھے فیض امیر صاحب نے کہا کہ 92 نہیں کھولو گے پھر سب چینل بند کرنے پڑیں گے، تو میں نے پھر بھی انکار کر دیا، تو پھر فیض امیر صاحب نے وزیر اعظم سے رابطہ کیا، پھر وفاقی حکومت نے تمام چینلز بند کر دیے تھے، تو ریکارڈ کو درست کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ نہیں ابصار عالم صاحب جھوٹ بول رہے ہیں، انہوں نے کہا ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور فیض امین نے پرائم منسٹر ہاؤس میں کوئی ایسا رابطہ نہیں کیا، نہ ہی میری کوئی بات ہوئی، نہ ہی کوئی ایسی بات ہوئی، اور ہاں شاید فیض امین صاحب نے اس وقت کی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کو کچھ کہہ دیا اور انہوں نے تمام چینل بند کرا دیا، کہتے ہیں میرے نالج میں ایسی کچھ نہیں ہے، وہ شاید یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ فیض حمید صاحب سے مریم اورنگزیب صاحب نے رابطہ کیا ہوا، اور مریم اورنگزیب صاحبہ فیض حمید صاحب اور نون لیگ کے درمیان وہ مفاہمتی جو ٹیم ہے نا اس کا ایک اہم ترین حصہ ضرور تھی، وہ یہ کہہ رہے ہیں، اور ایک اور بات بڑی اہم میں شاید خاقان عباسی صاحب نے کی، اور وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آئین کی جد و جہد کے لیے ہم ہاتھ ملانے کے لیے تیار ہیں، عمران خان صاحب کے ساتھ ہاتھ ملانے کے لیے تیار ہیں۔ اس سے پہلے محمود خان اچکزئی صاحب کہہ چکے ہیں کہ ایک قومی حکومت تشکیل کی جائے 3 مہینے کے لیے، جس کی سربراہی ایز اے پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی صاحب کو دی جائے اور وزیر اعظم ان کو بنایا جائے، اور عمران خان صاحب نے جب انہوں نے پارٹی بنائی تو عمران خان صاحب نے بھی جیل سے مبارکباد دی تھی، اور میرے پاس یہ بھی خبر ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی بھی چاہتی ہے بس اب بہت ہو گیا، پاکستان تحریک کے ساتھ ساتھ مفاہمتی راستہ نکالا جائے، تو یہاں یہ پوزیشن چل رہی ہے۔ ہاں لاہور ہائی کورٹ میں ایک اہم درخواست تھی، اور فائر وال کے خلاف، اور تھا کہ وہ جو اس کی تنصیب سے روکا جائے، انٹرنیٹ کی سستی اور فلانے چیزوں پہ نا، جسٹس چودھری محمد اقبال صاحب کے سامنے درخواست تھی، تو انہوں نے کہا نہیں، قائم مقام چیف جسٹس کو درخواست بھجوا دی، انہوں نے کہا جی جسٹس شکیل احمد سن رہے ہیں اس قسم کی درخواستوں کو، اور جسٹس شکیل احمد کے روبرو اس کو سماعت کے لیے پیش کیا جائے، انہوں نے کہا شاید آج کچھ ایسی چیز ہو جائے، لیکن وہ ابھی نہیں ہوئی۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔